बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम बल्कि हिलते ज़लज़ले वाले कालम के साथ मैं आमिर रज़ा ख़ान। और एक प्रेडिक्शन बहुत मशहूर हुई जो कि शहबाज लगारी ने की। उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और कहा था कि पाकिस्तान में मज़ीद ज़लज़ला आ सकता है नेक्स्ट वीक में, और ये उनकी प्रेडिक्शन जो है आज साबित हुई कि आज ज़लज़ला आ गया। 5.9 का ज़लज़ला था रिक्टर स्केल के ऊपर। इसकी जो फिगर्स आई, और अफ़गानिस्तान और आज़रबाईजान के दरमियान की सरहद के दरमियान में वो इलाका था जिसकी डेप्थ भी मैं आपको अगर आप कहें तो मैं बता सकता हूँ कि ये इसकी डेप्थ थी 94 किलोमीटर थी, और लैटीट्यूड इसका 36.21, और इसका मैग्नीट्यूड जो था वो 71.34 था। और इसके जो है इसका असरात जो है इस्लामाबाद, लाहौर, फैसलाबाद, रावलपिंडी यानी खैबर पख्तूनख्वा, और यही प्रेडिक्शन जो थी शहबाज लगारी ने की थी। तो क्या ऐसा मुमकिन है कि बिफोर टाइम हम आकर ज़लज़ले की प्रेडिक्शन कर सकें ताकि लाखों लोगों को, हज़ारों लोगों को, जो कि शहबाज लगारी का भी दावा है कि वो बचा सकते हैं। इसके लिए उन्होंने EQQN के नाम से एक वेब चैनल भी बना रखा है जिसका मतलब ही है अर्थ क्विकली न्यूज़ नेटवर्क जो है ये है, और उस पर वो मुख्तलिफ दावे करते रहते हैं। और उनका कहना है कि वो साइंटिफिकली इसको सारी चीज़ों को देखते हैं। जब उनका ये दावा सामने आया और मैंने भी इसको स्टडी करना शुरू किया और आज ज़लज़ला आ भी गया, तो मेरी और क्यूरियोसिटी बढ़ी, आपकी भी बढ़ जाएगी। लाजिमी बात है कि अगर ये वाकई प्रेडिक्शन मुमकिन है तो फिर हज़ारों लाखों लोगों की जानें कैसे जा सकती हैं। जैसे अक्टूबर 2006 में ज़लज़ला आया था और हज़ारों लाखों लोग जो थे वो अपनी जान से गए थे। इसके अलावा दुनिया भर में आने वाले कोयटा का 1935 वाला ज़लज़ला भी आपने पढ़ा होगा, याद तो खैर हमें क्या होना है, पढ़ा होगा। इसी तरह दुनिया भर में ज़लज़ले जो आते हैं, जैसे न्यूजीलैंड के मुतल्लिक है कि वहाँ हर 300 साल के बाद 8 मैग्नीट्यूड का ज़लज़ला आता है। 1717 में आखिरी ज़लज़ला आया था। अब 300 साल से ऊपर हो गए तो साइंसदान ये प्रेडिक्ट कर रहे हैं कि अब वहाँ पर 8 मैग्नीट्यूड का यानी बहुत बड़ा ज़लज़ला जो कि सुनामी पैदा कर सकता है आने को है। इस साल आ जाए, अगले साल आ जाए। तो ये प्रेडिक्शन जो है क्या सराइयों पर मबनी तो हो सकती है, क्याफों पर मबनी होती है, लेकिन कोई साइंटिस्ट इस बात को मानने को तैयार नहीं है कि ज़लज़ले का सही मैग्नीट्यूड, सही टाइम, सही दिन, सही औकात बताए जा सकें। जो सिस्मिक प्लेट्स हैं, जो ज़मीन के अंदर प्लेट्स हैं जो कि तैर रही हैं एक पानी जैसे मवाद के ऊपर, वो जब आपस में टकराती हैं तो उसी से ज़मीन हिलती है और ज़मीन के हिलने को ज़लज़ला कहते हैं। अब आज जो ज़लज़ला आया जिसका मैंने आपको बताया, जिसके झटके जो हैं मुख्तलिफ़ शहरों में महसूस किए गए, तो एक नई बहस शुरू हो गई कि क़यामत आने वाली है और क़यामत के नज़दीक आफ़ात और ज़लज़ले ज़्यादा आएंगे, और ये शायद उसी का नतीजा है। लेकिन ज़लज़ले तो हज़ारों साल से आ रहे हैं, और अगर आप इसकी बर्फ़ जो इस्लामाबाद में ओलाबारी हुई उसी के साथ आप इसको रिलेट करना चाहते हैं तो ये भी गलत नज़रियात हैं। ये बिल्कुल साइंटिफिकली जो है ये बात प्रूवन है कि ये प्रेडिक्ट इस तरह से किया जा सकता है जैसे आप किसी जियोलॉजिकल सर्वे के दरमियान पहाड़ों और सेस्मिक प्लेट्स की नौइयत का अंदाज़ा लगा लें। जैसे न्यूजीलैंड में अपोलो पहाड़ के साथ साथ जो ज़लज़ला है जिसका मैंने अभी आपको ज़िक्र बताया था कि 1717 में आया था, उसका जिक्र किया जाए तो शायद उस पर प्रेडिक्ट किया जा सकता है कि आ सकता है। हर 300 साल के बाद आता है, तो 1717 गुजरे, अब 2025 है तो 300 साल तो मुकम्मल हो गए 2017 में, तो अब वो आ सकता है। इस तरह की प्रेडिक्शन की जा सकती है। और शहबाज लगारी ने भी कुछ ऐसी ही प्रेडिक्शन 7 अप्रैल को होने वाले अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में, जिसको वो प्रेस कॉन्फ्रेंस बोल रहे थे, उसमें की थी। और उन्होंने कहा था कि 9, 10 और 11 को आएगा, लेकिन 12 को आया। ये कैसे मुमकिन है? क्या उनके पास दुनिया भर के तमाम ममालिक से, जैसे जापान है, चीन है, अमेरिका है, मेक्सिको है, जहाँ पे ज़लज़ले ज़्यादा आते हैं, वहाँ से ज़्यादा अच्छी टेक्नोलॉजी और तकनीक मौजूद है? और अगर इनके पास ये टेक्नोलॉजी वाकई में है EQQN के पास, तो ये तो बड़ा ज़बरदस्त काम है कि जापान जो है जिसमें हर साल सैकड़ों की तादाद में ज़लज़ले आते हैं, और वहाँ लोगों के ने अपनी इमारतें, अपना रहन सहन इन ज़लज़लों को मद्देनज़र रखकर बनाया हुआ है। वो शहबाज लगारी साहब से पूछ लें और उनको बुलाएं, और उसके बाद
پریڈکشن کرا لیا کریں کہ کب زلزلہ آئے گا. ایسا نہیں ہے. سائنٹسٹ مانتے ہیں کہ پیش گوئی نہیں کی جا سکتی, پیشین گوئی کی جا سکتی. اب یہ بڑا فرق ہے. آپ کسی کے بارے میں یہ پیش گوئی کر سکتے ہیں کہ اگر فلاں علاقے میں زلزلہ آیا ہے تو اس کا آفٹر شاکس جو ہیں چلتے چلتے کہاں تک آئیں گے, اور انہی کو اسی ریکارڈ کو گیدر کر کر آپ کوئی بھی پیش گوئی کر سکتے ہیں. لیکن پیشین گوئی جو ہے, جو میں نے پہلے آپ کو بتایا کہ یہ اس طرح کی بات کہنا کہ کہاں پر جا کر کتنے لیٹیٹیوڈ پر یا کتنے میگنیچیوڈ پر کتنے سیزمک جو ہے سینٹر پر کتنی رفتار کے ساتھ زلزلہ آئے گا, یہ بتانا ممکن نہیں ہوتا ہے. یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ شہباز لغاری صاحب مکس اپ کر رہے ہیں, اور لوگ اس بات کو بڑھا چڑھا کر پیش کر رہے ہیں کہ شاید پاکستان میں کوئی ایسی ریسرچ ہوگی. جی جناب, دنیا میں چند سیکنڈ کی ریسرچ ہے, کیونکہ دنیا کے جاپان اور میکسیکو جیسے ممالک نے دور دراز کے علاقوں میں جہاں زلزلوں کی یا پلیٹس کی موجودگی ہوتی ہے وہاں پر انہوں نے ایسے سینسر لگائے ہیں جو کہ بہت کم رفتار میں شروع ہونے والی حرکت پذیری کو اپنے مین سینٹر تک پہنچاتے ہیں, اور اس کے بعد الارم کے ذریعے, الرٹ کے ذریعے بتا دیا جاتا ہے, اور چند ہی سیکنڈ میں یہ سارا پروسیس جو ہے مکمل ہو جاتا ہے. لیکن زلزلے قدرتی آفت میں شامل ہیں, یہ بات ٹھیک ہے, اور قدرتی آفت کو پرڈکٹ نہیں کیا جا سکتا. اس کے متعلق کوئی ایسی پرڈکشن جو ہے, میں نے دنیا کی بہت ساری ویب سائٹس کا مطالعہ کیا, پروینشل ویب بھی اس میں شامل ہے, ان کا بھی یہ دعویٰ ہے. پھر سائنٹسٹ کو میں نے ریسرچ کیا, اس کو بھی میں نے ان سے بھی جو ہے معلومات آپ کے لیے اکٹھی کی, لیکن کسی جگہ پر بھی کوئی ایسی مجھے سائنٹیفک لاجک نہیں ملی کہ ایسی پیش گوئی کی جا سکے جس میں یہ بتایا جا سکے کہ کب اور کہاں کس رفتار سے زلزلہ آئے گا. ہاں, کچھ سیکنڈ پہلے آپ مختلف علاقوں میں لگے سینسرز کے ذریعے چند سیکنڈ پہلے یہ بتا سکتے ہیں. تو شہباز لغاری صاحب, آپ کا ریکارڈ بالکل آپ صحیح کام کر رہے ہیں کہ آپ کم از کم یہ تو بتا رہے ہیں کہ اگر ایک جگہ زلزلہ آیا تو اس کے آفٹر شاکس ان پلیٹس پہ کہاں کہاں آ سکتے ہیں. آپ کو بھی پتہ ہے کہ پلیٹس جو تیر رہی ہیں یہ آپس میں بھی انٹرلنک ہو سکتی ہیں. دو پلیٹس ہیں تو اس کا جو ارتھ کویک ہے وہ آہستہ آہستہ مختلف علاقوں میں مختلف میگنیچیوڈ کے ساتھ جا سکتا ہے. آج جو زلزلہ آیا اسے کافی لوگ خوف زدہ ہیں, اور یہ پوچھ رہے ہیں, مجھے بھی بہت سارے میسیجز آئے کہ کیا یہ چھوٹے چھوٹے زلزلے کسی بڑے زلزلے کا الارمنگ سسٹم تو نہیں ہے, یعنی قدرتی الارمنگ سسٹم کہ ابھی چھوٹے چھوٹے زلزلے آ رہے ہیں. ایسا کچھ نہیں ہے. یہ چھوٹے زلزلے بڑے زلزلوں کے آفٹر شاکس ہو سکتے ہیں. کسی جگہ جو ایسی بے بات جگہ بھی ہو سکتی ہے جہاں پہ شدید نوعیت کا زلزلہ آیا ہو, مختلف سیسمک سینٹرز پر کام کر رہے ہیں. آج بھی جو رپورٹس آئی ہیں, میں اگر آپ کو بتاؤں تو دنیا کے مختلف علاقوں میں مختلف جو ہے نوعیت کی زلزلوں کو کیا گیا ہے. ابھی یہ افغانستان اور اشکمان کی سرحد کے اوپر جو ہے 53 کلومیٹر پہ تھا, اور الاسکا میں جو ہے 45 کلومیٹر کے گہرائی پر تھا آج, اور بولیویا میں 88 کلومیٹر پہ تھا. سینٹرل مڈ اٹلانٹک ریج میں یہ 4.8 ہے, اور اس طرح کی مختلف جو جگہ ہیں ان میں یہ مختلف نوعیت کی زلزلے سیسمک سینٹرز نے ریکارڈ کیے ہیں. یہ آج کی میں آپ کو بات بتا رہا ہوں, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ زلزلہ پیما مرکز جو ہیں وہ زلزلے کو پیمائش تو کر سکتے ہیں کہ کتنے میگنیچیوڈ کا ہے, بیفور ٹائم پریڈکٹ نہیں کر سکتے ہیں. ہاں, چند سیکنڈ تک انسان نے جو ہے رکھ لی ہے, اپنی بنا لیا, وہ بھی یہ ہے کہ ایک جگہ سے زلزلہ شروع ہوتا ہے تو وہاں سے سینسرز کے ذریعے آتا ہے. قدرت کے کچھ کام ایسے ہیں جن تک انسان سوچ تو سکتا ہے, پہنچ نہیں سکتا, اور زلزلہ ایسے ہی کاموں میں سے ایک کام ہے. شہباز لغاری صاحب, آپ جو کام کر رہے ہیں وہ بھی بہت اچھا ہے. کم از کم اس میں آپ کچھ تو کیافہ, کچھ تو اندازہ جو ہے وہ لگا کر بتا رہے ہیں, لیکن یہ چھوٹے چھوٹے زلزلے بڑے زلزلے کا پیش نما ہو یہ آپ نہیں بتا پائیں گے, اور یہ سائنٹسٹ بھی اس پر مزید ریسرچ کر رہے ہیں. اللہ کرے ہم اور آپ سب ان زلزلوں سے محفوظ رکھیں. یہ قدرتی آفت ہے تو اللہ ہی اس کو ٹال سکتا ہے. دعا کریں کہ اللہ پاک ایسی آفات سے پاکستان کو اور پاکستان میں رہنے والوں کے ساتھ ساتھ پوری دنیا کے لوگوں کو محفوظ رکھیں. آج کے لیے اتنا ہی.
اللہ